वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं कि पीटीआई को जलसे की इजाज़त मिल गई इस्लामाबाद इंतजामिया की जानिब से भी, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकाम थे उसके तहत। अब मैं उमर दराज आपसे जानना चाहूँगा कि ये इजाज़त मिल गई, जलसा भी होगा या नहीं होगा वो भी आने वाले वक्त में होगा, लेकिन सवाल ये है कि क्या हुकूमत ने अपनी मर्जी से ये इजाज़त दी या नहीं दी? इंतजामिया की वो तमाम वजूहात जो पहले मौजूद थी अब ख़त्म हो गई, या हुकूमत उनके जलसों से खौफजदा है? आपको अगर याद हो तो जब ये जलसे की दरखास्त आई थी तो उन्होंने इस जलसे की दरखास्त मुस्तरद कर दी थी, और जो उसकी वजूहात बताई गई थी वो बहुत ही मज़का खेज किस्म की थी। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसमें इंटरवीन किया, और उसके बाद आपने देखा कि जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने कहा कि डीसी साहब बैठे इनके साथ। फिर जब उन्होंने कहा कि हमें देखना पड़ेगा, जब डीसी साहब ने कहा जी मैंने सब कुछ देखना होता है, कुछ जगह मेरे अंडर कंट्रोल नहीं आती, तो फलां फलां, कहा ठीक है अब हमें रिकॉर्ड दे दें कि इस हुकूमत को आप, इस पार्टी को आप पहले वहां पे जलसे की इजाजत कैसे देते रहे, इस शहर के अंदर बाकी जमातों को कितनी बार वहां जलसे की इजाजत हुई। तो उसके बाद कहा कि जी 6 तारीख को हम जलसा कर लेंगे तदनौल चौक के अंदर। तो फिर पता चला कि जी एनओसी नहीं दे रहे। आज फिर केस लगा हुआ था जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत के अंदर, और उसके बाद इन्होंने उसकी आज इजाजत दी। अब अंदाजा कीजिए कि जब आज 4 तारीख को आपने उनको इजाजत दी है और 6 तारीख को जलसा है। ये संदेला साहब जो कह रहे थे कि वो जलसा नहीं करेंगे, ये ठीक है, ये तहरीक इंसाफ का काम है, जलसा करे या ना करे, लेकिन इसको कहते हैं कि दूध तो देना लेकिन मेंगने डाल के देना। आप बड़े ज़र्फ का मुजाहरा करते हैं, बड़े दिल का मुजाहरा करते हैं, आप कहते हैं हमारे सियासी मुखालिफ है, लाए नहीं जलसा, हमें पता है आपकी कितनी मकबूलियत है, लोग कितनी आपकी आवाज के ऊपर आएंगे, कहाँ करना है जलसा? क्या परेड ग्राउंड के अंदर पहले जलसे नहीं हुए? आप कहते हैं छोड़े जी परेड ग्राउंड, हम आपको डी चौक के जलसा करने देते हैं। आप करें, सही कहा आपने करना है। हुकूमतें जलसों से खौफजदा हो जाए तो ये जलसों से खौफजदा नहीं होती, हुकूमत अपने अंदर के खौफ को मार रही होती है कि अभी गए ये मसला हो गया। और जिस सही। तरह से आज आमिर मुगल साहब को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद कुछ शक व शुबा नहीं रह जाता उनको किस लिए गिरफ्तार किया गया। आपने मीटिंग के लिए बुलाया था ना, तो आप उनको गिरफ्तार कर रहे हैं, वो वहां उस पार्टी के सदर है उस शहर के अंदर, आप उनको गिरफ्तार करके कह रहे हैं जी हम जलसे की इजाजत दे रहे हैं। ये पता है सबको आप तहरीक इंसाफ के जलसों से खौफजदा है। यही बात हमने सिंध हाई कोर्ट में सुनी, यही चीजें हम लाहौर में देख रहे हैं कि वहां पे वो वर्कर कन्वेंशन करते हैं, पुलिस से पुलिस होती है। तो समझ नहीं आती कि आप चीजों को नॉर्मलाइज कब करेंगे और कैसे करेंगे। ठीक है। अब मैं सलमान आपसे जानना चाहता हूं, आपके नज़दीक एक तो ये जलसे की इजाज़त दे दी गई है, क्या वही वजूहत हैं जैसे परवेज सदेला साहब ने अभी बताया है कि पहले आप जाहिर है लोगों के अमन व अमान का जो है नक्श पैदा होता है और यही बड़ी वजह थी इंतजामिया के आगे? और दूसरा, आज पीटीआई की क़यादत अडियाला जेल में बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए गई है, उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। ये क्या है? एक जानिब मुज़ाकरात की बात की जाती है, दूसरी जानिब राना साहब बयान दे देते हैं नहीं जी और मुकदमे बनाएंगे। एक जानिब आप जलसे की इजाज़त देते हैं, दूसरी जानिब आप गिरफ्तारी डाल देते हैं, और इसी तरह उनके बानी से, मतलब वहाँ पे जेल में मुलाकात से क्या खौफ था? अच्छा, मुझे पहले ये बताएं कि क्या ये दोनों चीज़ें को रिलेटेड हैं, और आपको क्यों लगता है कि को रिलेटेड हैं? वो जेल के अंदर नहीं मिलने दिया, उसकी कोई और वजूहात होंगी। राना सना उन्होंने कहा कि और मुकदमे बनेंगे तो ज़ाहिर है उनके नॉलेज में कोई ना कोई बात होगी। जो ये बात देखें आप, हर चीज़ को ना उसके साथ लिंकअप किया करें। देखें अडियाला सुनसान है, अलग अलग बता दें, मैं अलग बता देता हूँ। अडियाला सुनसान है, कैदी परेशान है, जलसे की धरने की इजाज़त दे दी है, उनके यार दोस्त इसी बहाने वहाँ पे चले जाएंगे उनसे मिलने। आपको क्या प्रॉब्लम है? देखें आपको क्या पता जलसा किस वजह से हो रहा है? हमारे तो पीटीआई के दोस्त गुमशुदा हैं, हम ढूंढ रहे हैं उन्हें, मिल ही नहीं रहे। इसी जलसे के बहाने, धरने के बहाने चलो कहीं सामने आएंगे, को नजर आएंगे, को पता लगेगा कि पीटीआई वाले थे कहाँ। और बड़ा टॉल क्लेम है कि जी हम हर हालात में करते हैं। आओ ना फिर गरीब करो जलसा, कोई टेंशन नहीं है। मुझे तो उमर भाई की बात के ऊपर हंसी आ रही थी कि शुक्र है पीएम हाउस के अंदर नहीं उन्होंने कहा कि हुकूमत बड़े दिल का मुजाहरा करे, प्राइम मिनिस्टर को चाहिए था वो कहते आओ मेरे घर के अंदर जलसा करो। वो कोई करने वाली गल्ला ने। उमर साहब इतने सीनियर आप आदमी हैं, इतनी कैजुअल बातें आप कर देते हैं। अपनी बारी दसो ना की कहंदा सी, उन्हें धरने की इजाजत टीएलपी के साथ आप लोगों ने क्या किया? फिर गवर्नमेंट की पूरी इस्टेब्लिशमेंट की मशीनरी गई उस धरने को खत्म करने के लिए, अदालत में अभी तक केस लगा हुआ है। ये अपने हालात थे जिस ऑपोजिशन की आप बात कर रहे हैं, जब ये गवर्नमेंट में थे तो ये क्या कर रहे थे? तो ये ना किया करें, ऐसे ना किया करें, ऐसे ना लोगों को वो किया करें। ये जो जलसा है ये जलसा कम प्रोफाइलिंग ज़्यादा होगी। मुझे तो लगता है कि हुकूमत ने जो ये गुमशुदा के इश्तहार के अंदर हमारे पीटीआई के लोगों के इतने सारों के नाम आए हुए हैं, अच्छा इसी बहाने इनसे मुलाकात हो जाएगी जलसे के बहाने। अच्छा चलें आगे बढ़ते हैं। वसीम,
میں تھوڑا سا آپ سے سپریم کورٹ میں الیکشن ٹریبیونل کیس کے متعلق بھی جاننا چاہتا ہوں. یہ بتائیے گا کہ الیکشن ٹریبیونل کیس تھا, اب اس میں ظاہر ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ جو ہے یہ کیس سماعت کر رہا ہے. لیکن اس سے پہلے سابق چیف جسٹس گلزار نے بھی یہ کہا تھا کہ چیف جسٹس جو موجودہ ہیں قاضی فائز عیسیٰ ان کو الگ ہو جانا چاہیے. اس وقت بھی ایک بینچ کی یہ آبزرویشن تھی اور پی ٹی آئی کا بھی یہ مطالبہ. آج بھی سماعت میں یہ بات سامنے آئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا ان کو بینچ سے الگ ہو جانا چاہیے؟ یہ بھی تو ایک حقیقت ہے کہ جو بھی پاکستان تحریک انصاف سے ریلیٹڈ مقدمات ہوں یا پھر بالخصوص جو 8 فروری کا انتخاب گزرا ہے, اس میں ہم اگر دیکھیں تو جتنے بھی بڑے اور اہم ترین مقدمات آتے ہیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ان مقدمات کو اپنے بینچ میں ہی سماعت کے لیے مقرر کرتے ہیں. آر اوز کی بطور جو بیوروکریسی سے آر اوز اور ڈی آر اوز لیے گئے سپریم کورٹ کے 15 دسمبر 2023 کے فیصلے سے لے کر لیول پلینگ فیلڈ کی جو پاکستان تحریک انصاف کی درخواست تھی اس معاملے کو دیکھ لیجئے. 13 جنوری کے جو بلے کے انتخابی نشان سے متعلق کیس تھا, پھر آپ مخصوص نشستوں کا کیس دیکھیے کہ چیف جسٹس نے فل کورٹ بینچ میں اپنی صدارت میں بیٹھ کر ایک بینچ بنایا. پھر آج والا الیکشن ٹریبیونل کا کیس دیکھ لیجئے, یا پھر جتنے بھی ری کاؤنٹنگ کے کیسز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, وہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ہی عدالت میں لگتے ہیں. اور اس حوالے سے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پہ جو پاکستان تحریک انصاف کے کنسرنز ہیں وہ بڑے جینون بھی بعض اوقات ہمیں نظر آتے ہیں. لیکن یہاں پر ایک اور بھی بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر کسی جج کے اوپر اعتراض ہوتا ہے تو کوئی قانون اور آئین اس حوالے سے قدغن نہیں لگاتا جج کے اوپر کہ وہ پابند ہوگا اس اعتراض کے بعد بینچ سے اٹھنے سے. سپریم کورٹ کا اپنا ہی فیصلہ ہے کہ یہ جج کی ثوابدید ہوگی کہ وہ بینچ سے الگ ہوتا ہے یا بیٹھتا ہے. مگر یہ بھی ایک تاریخ رہی ہے کہ جیسے فوجی عدالتوں کے کیس میں جسٹس منصور علی شاہ کے اوپر جب اعتراض عائد ہوا تو وہ خوش اسلوبی سے بغیر کسی سے الجھے وہ بینچ سے الگ ہو گئے. مگر جب سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج اور قائم مقام چیف جسٹس رہے ہیں جیسے سردار طارق مسعود, فوجی عدالتوں کے کیس میں ان کے اوپر بھی اعتراض عائد ہوا اور انہوں نے کہا کہ وہ نہیں اٹھتے بینچ سے, جو جس نے کرنا ہے وہ کر لے. اور اس کے بعد آج کے روز چیف جسٹس کے اوپر جب اعتراض ہوا تو انہوں نے اسے عدالت کی بدنامی سے تشبیہ دی اور انہوں نے کہا کہ بس بہت ہو چکا, اب ہم برداشت نہیں کریں گے. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آپ نے پہلے اعتراض نہیں اٹھایا, مطلب پہلی سماعت کے وقت بھی جب آپ سے پوچھا گیا تھا اعتراض نہیں کیا گیا, یہ بھی انہوں نے اس کا ذکر کیا. لیکن جاوید شہزاد انہوں نے الیکشن کمیشن کے وجہ سے آج اس کیس میں الیکشن کمیشن کے حوالے سے چیف جسٹس نے کہا, ان کے وکیل سے بھی پوچھا کہ آپ نے کن بنیادوں پر جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا اس کو آپ نے معطل کیا اور آپ نے کس اختیار کے تحت یہ معاملہ آگے بڑھایا. تو کیا الیکشن کمیشن کا اختیار بھی ان سماعتوں میں اور اس کیس میں جو ہے وہ چیلنج ہوتا دکھائی دے رہا ہے؟ جی بالکل, الیکشن کمیشن کو اس سارے پروسیس میں بری الذمہ قرار نہیں دیا جا سکتا. اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں آگے جو جیسے جیسے یہ پروسیڈنگ چلنی ہے تو الیکشن کمیشن اس کا حصہ ہوگا. اور اس میں چیف الیکشن کمشنر جو ہیں میرا خیال ہے کہ وہ خود بھی آنے کے لیے تیار تھے, اور آنے والی جو سماعت ہوں گی اس میں چیف الیکشن کمشنر خود بھی جائیں گے اور اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے, اپنی جو حکمت عملی اور اپنا جو لیگل پوائنٹ آف ویو ہے وہ عدالت عظمیٰ کے سامنے رکھیں گے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اگست جو ہے, اگست میں آپ کو پتہ ہے کہ 14 اگست بھی آتی ہے, آزادی بھی ہوتی ہے. تو ان جتنے بھی کیسز ہیں ان کیسز کے حوالے سے اگست کا جو مہینہ ہے وہ بڑی اہمیت کا حامل ہوگا, اور اگست میں کئی بڑے بڑے فیصلے ہونے ہوں گے اور بڑی بڑی تبدیلیاں بھی اگست میں ہونے جا رہی ہیں. اور میرا خیال ہے کہ اگست جو ہے بڑی بڑی خبروں کا باعث بننے جا رہا ہے. تھوڑا اشارہ دے دینا, آپ نے اشارہ تو دے دیا لیکن بس میرا خیال ہے کہ اس تھوڑے کو بہت سمجھا جائے. یہ ایک چھوٹا سا سوال کرنے دینا اجازت دیں. جاوید شاہ صاحب یہ بتا دیجئے گا کہ وہ بڑی بڑی خبریں سیاسی ہیں یا جو سیاسی نوعیت کے کیسز ہیں یا الیکشن کے کیسز ہیں؟ دیکھیں آپ سیاسی صورتحال کو بھی دیکھ لیں اور اعلیٰ عدلیہ کے حوالے سے جو جس طرح کی سچویشن بنی ہوئی ہے اگست میں آپ دیکھیں گے کہ بہت بڑے فیصلے بھی آنے ہیں, تاریخ ساز فیصلے بھی ہونے جا رہے ہیں. اور اس مرتبہ جو ہے اگست جو ہے بڑی اہمیت کا سال بننے جا رہے ہیں. اگست کا جو مہینہ ہے اگست بڑی اہمیت کا ہے, اگست بڑی اہمیت کا اور اسی کو کوٹ اگست بڑی اہمیت کے حامل تک محدود رکھا جائے تو وہ میرے خیال ہے بہت زیادہ بیٹر ہوگا سر. اور اسی طرح اس کو لکھا اور پڑھا جائے. بلکہ میں اسی کے ساتھ ہی ہم پروگرام بھی ہمارا اختتام کو پہنچا ہے, ٹائم ختم ہو گیا. جی جاوید شاہ صاحب کا بالکل پوائنٹ آف ویو آ گیا ہے. میں دیگر گیسٹ سے بھی اس پہ ضرور بات کرتا لیکن وقت ہمارے پاس نہیں ہے. تمام پینلسٹ کا بہت شکریہ, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.